अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग लाहौर। आप सब देखने वालों को सोहा अफजल का सलाम। एक नया दिन, नई सोच और नई सुबह के साथ मैं हूं आपकी मेजबान सोहा अफजल। आज़ादी से हम ठीक सिर्फ एक दिन दूर है, यानी कल 14 अगस्त से जश्न आज़ादी है। और इस दफ़ा बाकायदा मैं इस चीज़ को महसूस कर रही हूँ कि लोग बाकायदा इस चीज़ को सेलिब्रेट भी कर रहे हैं कि वाकई आज़ाद हो गए हैं, क्योंकि हम उस कैद में थे जिसको हमने कभी इमेजिन भी नहीं किया था। कैसी वबा की कैद, कोविड-19 की वो कैद जिसको हमने कभी सोचा भी नहीं था कि इस तरह से हम कैसे डाइजेस्ट कर सकेंगे। लेकिन कोविड-19 ने एक दफ़ा हमें इस चीज़ को रियलाइज़ करा दिया है कि हम रुक सकते हैं, ज़िंदगी रुक सकती है। हम हमेशा से कहते थे लाइफ एंड शो मस्ट गो ऑन, ज़िंदगी किसी के लिए किसी की ज़रूरत में नहीं रुकती, लेकिन ऐसा नहीं है। ज़िंदगी एक दफ़ा पॉज की इसी सिचुएशन में आ गई है, तो हमें इसे रियलाइज़ करने के साथ साथ डाइजेस्ट करने की भी ज़रूरत है कि अब बाहर निकले, जश्न आज़ादी को सेलिब्रेट करें, लेकिन प्रिकॉशन ज़रूर करें। और नई सोच की आगाज़ में मैंने बात की, प्रोग्राम के आगाज़ में हमेशा मैं कहती हूँ नई सोच, नई सुबह और नए पाकिस्तान के साथ नई सोच को लेकर हम सुबह उठते हैं। लेकिन वो सोच, आप सोचें कि आप आम रूटीन में चल रहे हो, मैं आती हूँ, ये शो करती हूँ, तैयार होती हूँ, गेस्ट आते हैं, इंटरेक्शन होता है, उसके बाद एक बुलेटिन होता है और मैं घर चली जाती हूँ, मेरी एक रूटीन है। आप इसी रूटीन से ज़िंदगी में चल रहे हो, लेकिन एक नई सोच आपके अंदर डेवलप हो और फिर उस नई सोच के लिए पीछे आप जो कुछ भी कर रहे हो उसे आपको क्विट करना पड़े, तो इट्स नॉट एज ईजी एज पाए। आपके पास इक़्तिदार हो, आपके पास सीट हो, आपके पास पावर हो और आप अपनी रूटीन में जो चीज़ें कर रहे हो वो उसे कंटिन्यूसली करते जाएं, लेकिन एक नई सोच जब यहाँ आती है तो उसको इम्प्लीमेंट करना बहुत मुश्किल होता है। इट्स नॉट एज ईजी एज पाई, आई एम टेलिंग यू। सब कुछ छोड़कर खिदमत खल्क के लिए बाहर निकलना, सब कुछ छोड़कर ये सोचकर बाहर निकलना कि पाकिस्तान के नौजवानों को मेरी ज़रूरत है, ये सोचकर बाहर निकलना कि पाकिस्तान के नौजवानों में टैलेंट बहुत है, कमी है तो सिर्फ वसाइल की, वो वसाइल पैदा करना और पाकिस्तान के मुखय्यर हजरात के थ्रू ही पैदा करना, ये वो सोच है जो लेकर तमाम चीज़ों को क्विट करके जो वो कर रहे थे यहाँ पर आज हमारे साथ सेट पर मौजूद है। 2001 से ये सफ़र शुरू करते, ग्रेजुअली स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ते, आज अगर किसी फाउंडेशन का जिक्र आता है, कर्ज हसना का अगर जिक्र आता है, नौजवानों की मदद का जिक्र आता है, वसाइल का जिक्र आता है, मसाइल का जिक्र आता है, तो सबसे पहले जो नाम आता है वो अखुवत फाउंडेशन का होता है। एक ऐसा ऑप्शन हमारे नौजवानों के लिए जब वो कुछ करना चाहती हैं, एक आइडिया, एक एंटरप्रेन्योरशिप, वो आइडिया जिसके थ्रू वो कहते हैं कि हमने काम करना नहीं है, काम करवाना है, तो ये आइडिया जो है उसको इम्प्लीमेंटेशन के लिए, वसाइल के लिए अखुवत फाउंडेशन हमेशा मेरी नज़र में, और आप सब भी इस टेलीविज़न स्क्रीन के थ्रू और हमेशा रियलिटी में देखते रहे हैं कि अखुवत फाउंडेशन और एक ऐसी पर्सनालिटी जो आज हमारे साथ मौजूद है हमेशा पेश रहे हैं। उनका तारुफ आपसे करा देती हूँ। मेरे साथ मौजूद है डॉक्टर अमजद साकिब, इन्हें कहते हैं सरबराह अखुवत फाउंडेशन के आज के प्रोग्राम में इन्हें खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम साहब। सर वेरी गुड मॉर्निंग टू यू, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। एक डिटेल इंटरव्यू, डिटेल रिसर्च मैंने अखुवत फाउंडेशन के हवाले से की है, लेकिन आज आपके साथ ही हमारे साथ जो मौजूद है ज़हरा बुखारी। अखुवत फाउंडेशन एक स्टैब्लिश फाउंडेशन है, लेकिन इसी सोच को जब आपने शुरू किया तो स्मॉल स्केल से शुरू किया, और इस तरह की फाउंडेशन, इस तरह की सोच लोगों की मदद करने के एतबार से बहुत सारे लोग काम करते हैं, और एक पहला स्टेप लेना ही मुश्किल होता है जो कि ज़हरा ने लिया है एक एनजीओ की सूरत में। ज़हरा आपको भी खुशामदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया। ज़हरा कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। कैसा चल रहा है आपका काम कोविड-19 से निकलने के बाद? जी अब ज़रा हालात जो हैं वो बेहतरी की तरफ आने लग गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और जो है लेकिन ये ईदें जो अभी गुजरी हैं, ये ईद क्योंकि बाकी तमाम ईदों से बहुत मुख्तलिफ थी, तो इसमें बहुत से ऐसे लोग भी थे जो हमारे अपने थे और जिनको हमने इस कोविड-19 इस खूनी वायरस के दौरान खो दिया। तो उन लोगों का साथ ना होना और फिर इस खूनी वायरस का हम पर एक सवार रहना, इसका खौफ जो है वो तारी रहना, इसके साथ ईद गुजारना जो था वो थोड़ा। और अब ईद के बाद भी जो मजीद चैलेंजेस हमारी ज़िंदगी में, अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो माशी एतबार से स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़, आपकी अपनी पर्सनल लाइफ में चैलेंजेस अभी भी बहुत सारे हैं। जो गैप आ चुका है, ये डेफिशिएंसी जो आ गई है, उसको कवर कैसे करना है, अमजद साहब से जान लेते हैं। डॉक्टर साहब, आगाज़ में सबसे पहले अखुवत फाउंडेशन की बात करने से पहले, आपके बारे में बात करने से पहले, आप जो काम करते हैं उसके बारे में बात करने से पहले, मैंने आगाज़ में कहा कि आप एक रूटीन वाला काम कर रहे हो, आपकी सीट हो, इक़्तिदार हो, पावर हो, उसे क्विट करके एक सुबह आप उठे और आप सोचे कि मैंने ये करना है, तो सब कुछ छोड़कर ये काम करना आसान नहीं होता। साहब अगर आप मुझे इजाज़त दो तो मैं आपकी बात से इख्तिलाफ न करूँ थोड़ा सा। करें बिल्कुल करें। बाजी ने बहुत अच्छी बात की आपने कि ये एक बड़ी सोच की नुमाइंदगी करती है कि कोई शख्स ताकत को, दौलत को, इक़्तिदार को छोड़कर कोई ऐसा काम करे जो गली कूचों में करना पड़े और देहातों में जाना पड़े और गरीबों के आंसू पूछने पड़े। ये मुश्किल काम बाहर नज़र आता है, लेकिन मैं इसको मुख्तलिफ पर्सपेक्टिव से इसलिए देखता हूँ। मैं समझता हूँ कि ये कोई बहुत बड़ी
कोई एहसान नहीं है किसी पे, ये तो हमारी जिम्मेदारी है। जिम्मेदारी, क्या बात है। मैं देखें, अगर आपको कुछ अल्लाह ताला ने नेमतें दी हैं, मुझे कुछ सलाहियतें दी हैं, तो हमें ये देखना है कि हम उससे दूसरों को क्या फ़ायदा दे रहे हैं। ये चीज़ें हमारी नहीं हैं, हमें किसी मकसद के लिए दी गई हैं, तो लौटाना है ना वापस। क्या बात है। और दूसरी एक और चीज़ है कि पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट्स बताते हैं कि हम हकूक़ और फ़राइज़ की बात करते हैं। हर शख्स कहता है मेरा हक, मुझे ये हक नहीं मिला, मुझे ये कानून ने हक दिया, मुझे ये आइन ने हक दिया। लेकिन ज़िम्मेदारी की भी तो बात करें ना, फ़राइज़ के साथ, मतलब जोड़े ना इसको, हकूक़ के साथ फ़राइज़ हों। तो मैं समझता हूँ कि हर वो शख्स जिसको उसके हिस्से का ज़्यादा रिज़्क़, ज़्यादा इज़्ज़त, ज़्यादा दौलत, ज़्यादा चीज़ें मिली हैं, ये उस पर लाजिम है, लाजिम है, मलज़ूम है, ये बिल्कुल। लाजिम है। उसको अगर वो उसको नहीं इस्तेमाल करेगा दूसरों के लिए, तो वो कुफरान नेमत करेगा। वो उस नेमत की कदर का असल रास्ता ही ये है कि उसको दूसरों में शरीक करें। तो इस हवाले से कोई बहुत बड़ी तब्दीली मैं तो नहीं समझता कि हम छोड़ के आ जाएं। ठीक है, कुछ लोगों की नज़र में होगी, लेकिन मैं समझता हूँ एक जो आदमी नेकी करना चाहता है या नेकी की तलाश में है, उसको यही सफ़र इख्तियार करना चाहिए। आपके लिए वो यकीनन एक आसान सफ़र होगा, क्योंकि आपके सामने जो चीज़ थी, जो विजन था, जो मकसद था, वो उस जॉब से, उस इक़्तिदार सीट से बहुत बड़ा था। लेकिन जब आपने आगाज़ किया, 2001 की बात करें तो आपने एक स्टोरी शेयर की थी, उसके मुताबिक एक खातून आपके पास आई, उसने कर्जा लिया, और उसके बाद जब वो कर्जा वापस किया तो उसने आपसे कहा कि ये कर्जा अब आप रखेंगे नहीं, आगे तकसीम करेंगे। तो वो सिलसिला जो उस वक्त शुरू हुआ, उसको किस तरह से आगे लेकर चले, और वो सोच उस खातून के थ्रू आपको मिली या आपका अपना भी कोई कॉन्सेप्ट इस हवाले से? देखिए, वो खातून तो एक, जैसे कहते हैं ना, बारिश का एक पहला कतरा था। उस बारिश के पीछे पहले बादल आते हैं, माहौल बनता है, घुटन होती है, हबस होता है, फिर बादल अल्लाह ताला भेजता है। तो वो एक नुक्ता आगाज़ है, लेकिन उसके पीछे पस पर्दा आप अब प्रोग्राम हम कर रहे हैं, लेकिन इसके पीछे आपको पता है कितनी कहानी है, आपने तैयारी की, स्क्रिप्ट लिखा, प्रोडक्शन हुई, ये हुई। तो वो एक आगाज़ था, लेकिन उससे अल्हम्दुलिल्लाह पहले ही बहुत सारे ऐसे वाक़यात, हादसात ऐसे हुए, तजर्बे हुए कि जिससे हमने सोचना शुरू किया कि ये एक ऐसा निज़ाम होना चाहिए जिसमें लोगों को जो काम करना चाहते हैं छोटे कर्जे दें, बगैर सूद के दें, और फिर देखें वो कितनी मेहनत करते हैं। तो उसके पस मंज़र में फिर उसके बाद ये कोई इतना आसान इस हवाले से नहीं है कि जी आपने कहा और हो जाए। तो उसके लिए आपको बड़ी तगो-दौ करना पड़ती है, एक अदारा बनाना पड़ता है, ह्यूमन रिसोर्स होता है, फिनेंशियल रिसोर्सेज इकट्ठे करने पड़ते हैं, सिस्टम्स बनाने पड़ते हैं, आईटी के सिस्टम्स बनाने पड़ते हैं, बहुत सारी और काम हैं। तो ये एक ह्यूज एफर्ट है, और ये एक शख्स की भी एफर्ट नहीं होती, टीम वर्क होता कोई है। कहे कि जी मैंने ये कर दिया तो ये तो मुमकिन नहीं है। ये अल्लाह की सबसे पहले रहमत होती है, फिर उसके बाद अल्लाह ताला ही रास्ता दिखाता है, फिर लोग मिलते हैं। जैसे कहते हैं ना कि मैं कारवां बन चला जाता था है। कारवां, तो ये कारवां बनता है, तहरीक बनती है, फिर अल्लाह ताला लोगों के दिलों में आपकी मोहब्बत डालते हैं। ज़ाहिर है आपकी अपनी ज़िम्मेदारियाँ भी हैं, दयानत है, अमानत है, सदाकत है, मेहनत है, जो आप समझती हैं कि एक अच्छी सक्सेस के बुनियादी असूल हैं। तो उनके साथ फिर आप उसको एक इंस्टीट्यूशनल सतह पर आप उसको ऑर्गेनाइज करते हैं। फिर वो काम, फिर एक और भी बड़ी बात है कि आप जिन लोगों के लिए काम कर रहे हैं कि क्या वो भी आपके मयार पे उतर रहे हैं। यानी आप किसी को भीख तो नहीं दे रहे, आप तो कर्जा दे रहे हैं, बिल्कुल तो ऐसे ही है। कर्जा दे के वापस भी तो लेना है। ये तो नहीं कि आप कर्ज हसन दे दिया और उसने हंस के दिखा दिया। तो वो उसके लिए उसकी दयानतदारी भी ज़रूरी है, उसकी तैयारी भी ज़रूरी है, उसकी कैपेसिटी बिल्डिंग की भी ज़रूरत है। और फिर इसका तीसरा पहलू भी है, आप जैसे लोग हैं जो सिविल सोसाइटी को रिप्रेजेंट करते हैं, जो डोनेट करते हैं, कि पैसे कहाँ से आएंगे? पैसे हम बिल्कुल लोगों, ऐसे ही अच्छे है। लोगों के दरवाजे पे जाके दस्तक देते हैं कि जी नेकी के सफ़र में आप भी शरीक हो। तो अगर वो लोग नहीं हैं फिर आप कैसे करेंगे? तो ये पूरी की पूरी एक इकोसिस्टम है जिसमें एक अदारा है, जिसमें वो लोग हैं जो मुस्तहिक हैं, और फिर वो लोग हैं जो अपने हिस्से की खुशियाँ देते हैं। और डॉक्टर साहब, ये सबसे अच्छी बात ये कि हर बंदा इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। आप उन मुखय्यर हज़रात की बात करें, इनके पास वसाइल बहुत सारे हैं, लेकिन एक सोच होती है जो कि आपके पास है। और इससे ज़्यादा सबसे अहम बात जो मैं शेयर करना चाहती हूँ कि मुखय्यर हज़रात हमारे इर्द गिर्द तो बहुत सारे हैं, लेकिन अल्लाह जिन लोगों को चुन लेता है जिस काम के लिए, ये सबसे अहम चीज़ है। और पहला स्टेप लेना ही हमेशा सबसे ज़्यादा मुश्किल होता है। उसके बाद कारवां बनता चला जाता है, लोग शामिल होते चले जाते हैं, रास्ते आसान हो जाते हैं, बशर्ते ये कि आप पहला स्टेप तो ले, वो कोई भी काम हो। आप मुझे बताएं ज़ाहरा,
پہلا اسٹیپ آپ نے کیسے لیا؟ بہت انیشیل سٹیجز پہ ہیں، نیا نیا آپ نے کام شروع کیا ہے، آپ کی کیا سوچ ہے اس سارے کام کے پیچھے؟ سوہا میں سمجھتی ہوں کہ سب سے غور طلب بات تو یہ ہے کہ این جی اوز وجود میں کیوں آئیں اور ان کا مقصد کیا تھا. بیسیکلی این جی اوز کا مقصد اور این جی اوز وجود میں تب آئیں کہ جب معاشرے میں سے احساس ختم ہو گیا، جب معاشرے میں سے حقوق العباد ختم ہو گئے، جب لوگ ایک دوسرے کا احساس کرنا چھوڑ گئے، جب انہیں یہ نہیں پتا تھا کہ ہمارے گھر کے، یہ تو خیر دور کی بات ہے کہ کوئی ہمسایہ آپ کا بھوکا رہ رہا ہے یا نہیں رہ رہا، یہ تو اب بہت دور کی بات ہے. اب تو ہمیں یہ نہیں پتا ہوتا کہ ہمسائے میں رہ کون رہا ہے. ایگزیکٹلی. تو جب یہ چیزیں ہمارے معاشرے میں سے ختم ہو گئیں تو پھر این جی اوز وجود میں آئیں. پھر این جی اوز نے جو ہے وہ اپنا کام شروع کیا، اور جو کام ہمارے بڑے کیا کرتے تھے، مطلب ایک دوسرے کا خیال رکھنا اور کسی کی مشکلات میں، مصیبت میں اس کی ہیلپ کرنا، تو اب وہ کام جو ہے وہ این جی اوز کر رہے ہیں. بیسیکلی مجھے ایسا لگتا ہے آپ فرائض اور حقوق کی جو بات کر رہے ہیں نا، یہ ہمیشہ ڈائریکٹلی پرپورشنل ہوتے ہیں. اگر آپ اپنا فرض بخوبی ادا کریں گے، یقین جانیں آپ گھر میں ہیں، آپ کسی ادارے میں ہیں، آپ کسی جگہ کام کر رہے ہیں، کسی فرم میں، آرگنائزیشن میں، اگر آپ اپنا فرض بخوبی ادا کر رہے ہیں، کبھی کسی کا حق مارا جا سکتا ہی نہیں ہے، بشرطیکہ کہ آپ کو اویئرنیس ہونی چاہیے کہ آپ کے فرائض کیا ہیں. ہم بات کریں بڑے پروڈکٹیو ٹاپک پہ، بڑے سبجیکٹ پہ، کہ وہ اسکرین جس پہ آپ ابھی ہمیں دیکھ رہے ہیں، اسکرین کے اس طرف جتنے بھی لوگ ہیں، اگر وہ یہ سوچتے ہیں کہ آپ کے پاس ایک آئیڈیا ہے، آپ ایک انٹرپرینور بن سکتے ہیں، ایک آئیڈیا پہ ایک امپائر کھڑا کیا جا سکتا ہے، تو اخوت فاؤنڈیشن آپ کے لیے ایک ایسا آپشن ہے جہاں سے قرض حسنہ آپ اویل کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد یہی نہیں، قرض حسنہ کو اپنی خودداری ہوتی ہے آپ میں، آپ اسے واپس بھی کر سکتے ہیں اسی کامیابی کے بعد جس کو آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں. ڈسٹریبیوشن کے اخوت فاؤنڈیشن کی ڈاکٹر صاحب آغاز سے ذرا ڈیٹیل میں بتا دیں کہ کس کس سٹی میں کس کس طرح سے آپ کا یہ پروگرام چل رہا ہے، یہ نظام کس طرح سے لے کے چل رہے ہیں؟ جی، اس پروگرام کا آغاز تو جیسے آپ نے فرمایا 2001 میں ہوا، لاہور سے ہوا، ایک کچی بستی سے ہوا. پھر ہم نے کہا کہ صرف لاہور میں نہیں، آگے بھی بڑھنا ہے. تو ہر جگہ پر اچھے لوگ موجود تھے، وہ دو لوگ موجود ہونے چاہیے، ایک دینے والے اور ایک لے کے واپس کرنے والے. تو اس بنیاد پر اس وقت ہم 400 شہروں میں کام کر رہے ہیں، 4 صوبوں میں کام کر رہے ہیں. گلگت بلتستان میں، آزاد کشمیر میں ہم کام کر رہے ہیں. ہمارے 800 سے زیادہ دفاتر ہیں، اور وہ گلی کوچوں میں چھوٹی چھوٹی کم آباد غریب بستیوں میں ہیں. تو وہاں پر اب تقریباً اس وقت ہم 30 لاکھ سے زائد خاندانوں کی، جو 1.5-2 کروڑ لوگ بنتے ہیں، مدد کر چکے ہیں. اور اس لیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ سب لوگوں کو اب علم ہے، ان کم از کم 400 شہروں میں، کہ یہ دفتر کہاں کہاں موجود ہیں. ہماری ویب سائٹ پہ دیکھ سکتے ہیں. تو وہاں ہمارا ایک دفتر ہے، اس میں 4 یا 5 لوگ ہوتے ہیں. وہ لوگ ان کو درخواستیں وصول کرتے ہیں، پھر اپریزل کرتے ہیں، پھر ان کی اسیسمنٹ کے بعد وہ مستحق ہوں تو پھر ان کو وہ قرضہ پیش کیا جاتا ہے. وہ اپنا کاروبار شروع کرتے ہیں، پھر وہ ایک ساتھ واپس کرتے ہیں. پھر جب قرضہ واپس کر دیتے ہیں تو پھر بڑا قرضہ لیتے ہیں، کیونکہ یہ ایک سفر ہے نا، چھوٹا کام، پھر اس سے بڑا کام، پھر اس سے بڑا کام، اس طریقے سے. تو اس میں سول سوسائٹی، جیسے میں نے کہا، مخیر حضرات کے ساتھ ساتھ حکومت بھی تعاون کرتی ہے. پنجاب کی حکومت ہے، فیڈرل حکومت ہے، باقی صوبوں کی حکومتیں ہیں. تو یہ حکومت کی جانب سے بھی بہت سے فنڈز مہیا کیے جاتے ہیں، اور ہمارے ذریعے سے ان اصولوں کو نافذ کرتے ہوئے وہ ہم آگے لوگوں تک پہنچاتے ہیں. تو یوں یہ نظام ہے جو ہر شہر میں، ہماری اب پاکستان میں صرف 400 شہر نہیں، شاید 400 شہر بڑے بڑے اور بھی ہوں. تو اب اس کی وسعت کیسے آئے گی اس پروگرام میں؟ اس کو جیسے آپ نے اشارتاً بتایا کہ ایک خاتون سے کام یہ شروع ہوا. اس وقت کرنٹلی تقریباً 9 لاکھ خاندانوں کے پاس ہمارے قرضے موجود ہیں، یعنی وہ کاروبار کر رہے ہیں. 30 لاکھ تو میں نے بتایا نا کہ ٹوٹل بینیفیشریز ہیں. لیکن ابھی بھی یہ بہت کم ہے. پاکستان میں کم از کم 1 کروڑ لوگوں کو چھوٹے قرضے چاہیے. تو ہم ان تک کب پہنچیں گے؟ تو یہ ہے ہماری وہ آواز جو ہم بلند کرتے ہیں. یہ ہے وہ فرض جس کی طرف آپ نشاندہی کر رہی ہیں. صرف 40,000 روپے ایوریج اگر آپ زندگی میں ایک دفعہ دے دیں، یا 20,000 روپے دے دیں، تو وہ ہمارے اس ادارے کے ذریعے سے لوگوں تک پہنچتا رہے گا، واپس آئے گا، پھر کسی نئے کو مل جائے گا، پھر واپس آئے گا. وہ سرکل چلتا رہے گا. تو آدھے پاکستان کے لوگ آدھے لوگوں کی مدد کر دیں 20, 30, 40,000 روپے سے، تو آپ دیکھیں کہ یہ مواخات کا ایک خوبصورت نظام بن جائے گا، جس میں آدھا پاکستان کی مدد کر رہا ہے. کوئی بین الاقوامی شاید قرضوں کی بھی ضرورت آپ کو نہ پڑے. تو ہمارا مقصد صرف قرضے دینا نہیں ہے، ہمارا مقصد ہے ایک ایسا معاشرہ بنانا
جس جہاں میں لوگ خود ہر شخص مختار ایک ہوں. دوسرے کی مدد کریں، خود مختار ہوں، جسے کہتے ہیں نا امپاورمنٹ ان کے پاس آئے اور وہ آگے بڑھیں. تو یہ خواب آپ بھی دیکھتی ہیں، زہرا بھی دیکھتی ہیں، ہم سب دیکھتے ہیں. تو اپنے اپنے حصے کی کوشش ہم سب کو کرنی چاہیے. بس میں تو یہی اس میں آپ سے کہوں گا. ڈاکٹر صاحب یہ بتائے گا کہ آپ نے کہا باقاعدہ پروسیجر ہے، آپ نے اسٹیپ بائی اسٹیپ بتائی چیزیں کہ یہ کر کے کرائٹیریا پہ جو بندہ پورا اترتا ہے اس کو قرض حسنہ دیا جاتا ہے. عام فہم سوال جو لوگ پوچھنا چاہتے ہیں، ہر کسی کا کاروبار یا ہر کوئی جو کام کرنا چاہتا ہے اس میں کامیاب نہیں ہوتا. کوئی آپ سے قرض حسنہ لے رہا ہے، اگر عام لوگ ہیں ان میں سے بہت سارے لوگ متاثر بھی ہوتے ہیں، نقصان میں بھی جاتے ہیں. اس حوالے سے اخوت فاؤنڈیشن کی پالیسی کیا ہوتی ہے؟ دیکھیے، سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ یہ بہت بڑے بڑے قرضے نہیں ہیں. ایک ہوتے ہیں مائکرو، ایک ہوتا ہے اسمال، ایک ہوتا ہے میڈیم، ایک ہوتا ہے بگ لونز، یعنی یہ مختلف سطح ہیں. تو ہم مائکرو لونز دیتے ہیں. مائکرو لون کا مطلب ہے 20، 30، 40، 50، 60 ہزار، 1 لاکھ روپے تک. تو دنیا بھر کا تجربہ یہ ہے کہ مائکرو لونز میں نقصان کا اندیشہ بہت کم ہے. کم ہوتا ہے. مثلا آپ دیکھیں کہ کسی بندے نے پھل کی ریڑھی لگائی، اس نے 10-15 ہزار کی ریڑھی خریدی اور 10-15 ہزار کا پھل ڈال دیا، تو اللہ تعالیٰ شام کو اس کو کم از کم 1000-1500 روپے ضرور دیتا ہے. تو اس طریقے سے چھوٹے چھوٹے کام، کوئی کارپینٹر ہے، کوئی پلمبر ہے، کوئی موٹر سائیکل مکینک ہے، کوئی سائیکل ریپیئر کرتا ہے، بچیوں نے لاکھ روپے سے بیوٹی پارلر بنا لیے، کام شروع کر دیا، ٹیوشن سینٹر بنا لیا. تو یہ چھوٹے چھوٹے کاموں میں جب اپنی محنت کے رنگ گھلتے ہیں نا تو پھر اس میں بہت کم نقصان ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ بہت مدد کرتا ہے. تو دوسری صورت میں اگر نقصان ہو بھی جائے تو پھر ہم لوگوں کو منظم کرتے ہیں، وہ ایک دوسرے کی بھی مدد کرتے ہیں کہ مواخات کے ساتھ کسی کو 1 مہینے کی قسط دینا مشکل ہو تو اس کا دوست جو اس گروپ میں شامل ہے وہ بھی دے سکتا ہے. تو اور بھی ہم نے اس میں کچھ طریقے وضع کر رکھے ہیں کہ خدا نخواستہ کسی شخص کا انتقال ہو جائے، کوئی شخص معذور ہو جائے، کسی کی بینائی چلی جائے، کوئی قدرتی آفات آ جائیں، تو اس صورت میں پھر ہم اس قرضے کو معافی کر سکتے ہیں. تو یہ قرض حسن ہے، جس حد تک آسانیاں پیدا کی جا سکتی ہیں اس کے لیے ہم کوشش کرتے ہیں. اور ڈاکٹر صاحب دیکھیے، اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے. ڈیٹیل میں ہر ایک چیز کا سلوشن، میں ڈسکشن کی بات نہیں کر رہی، میں سلوشن کی بات کر رہی ہوں. ڈیٹیل میں سلوشن موجود ہے. آپ کو کوئی بھی سبجیکٹ، کسی بھی چیز کے بارے میں انفارمیشن چاہیے تو مجھے لگتا ہے کہ اگر آپ تھوڑا سا ڈگ آؤٹ کریں، ریسرچ کریں، تو آپ کو ہر چیز کا باقاعدہ حل وہاں پر مل جاتا ہے. اور شریعت کو ساتھ لے کر چلنا، اس حوالے سے بھی جانیں گے کہ جب آپ قرض حسنہ دیتے ہیں بہت ساری ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہوتی ہیں، اسے کس طرح سے فال کیا جاتا ہے، کس طرح سے میٹ کیا جاتا ہے، اس پر بھی بات کریں گے. ذرا اوور ٹو یو. اب اگر آغاز کی بات کریں تو مخیر حضرات کی ہم بات کریں، بہت سارے لوگ ڈونیٹ کرنا چاہتے ہیں اور کرتے بھی ہیں، بٹ دے آر آسک فار کریڈیبلٹی. جہاں پہ ہم دے رہے ہیں وہ کسی مستحق تک پہنچ رہا ہے یا نہیں پہنچ رہا. اخوت فاؤنڈیشن ایک اسٹیبلش فاؤنڈیشن ہے، لوگوں کو پتہ ہے کہ ہم یہاں پیسے دیں گے تو یہ کنسرن بندے تک پہنچ جائیں گے. آپ بتائیں کہ لوگوں کو آن بورڈ لے کر کیسے چل رہی ہیں؟ بیسیکلی جب ہم لوگوں کے لیے کام کرتے ہیں تو ہم جب اسے شو کیس کرتے ہیں اپنے کام کے اوپر تو اکثر لوگ اعتراضات کرتے ہیں کہ آپ اگر نیکی کر رہے ہیں تو اس کو ڈسپلے کیوں کر رہے ہیں. لیکن یہی چیز جو ہے یہ ضروری ہے، کیونکہ جو لوگ ہمارے اس پلیٹ فارم پہ ہمارے ساتھ ڈونیشنز دے رہے ہیں ہمیں، تو ان کے لیے یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ ان کی ڈونیشنز جو ہیں وہ ایک ٹھیک جگہ پہ جو ہے وہ جائیں. تو اس لیے یہ شو کیس کرنا ضروری ہوتا ہے تاکہ ان لوگ، اور یہ ایک طرح سے موٹیویشن بھی ہوتی ہے دوسرے لوگوں کے لیے جو کہ دیکھ رہے ہیں کہ بھئی یہ کام ہو رہا ہے، یہ نیکی ہو رہی ہے کسی کے ساتھ، تو پھر وہ بھی موٹیویٹ ہوتے ہیں یہ چیز اور پھر پارٹیسپیٹ بھی کیا جاتا ہے. تو یہ ریلائبلٹی اور کریڈیبلٹی دکھانے کے لیے آپ کو آج کل چیزوں کو آن اسکرین لے کے آنا ہوتا ہے. اس کا مقصد یہ قطعاً نہیں ہوتا کہ آپ شو آف کر رہے ہیں یا آپ دکھا رہے ہیں کہ اخوت فاؤنڈیشن یا XYZ کوئی بھی NGO کیا کر رہی ہے. لیکن یہ چیلنجز جو ہیں یہ فیس تو کرنے پڑتے ہیں. ڈاکٹر صاحب، آغاز سے لے کے اب تک بہت ساری ہرڈلس بھی آتی ہیں، پریشانیاں بھی آتی ہیں. اخوت فاؤنڈیشن کی اگر بات کی جائے تو یہ بھی کہا جاتا ہے کہ آپ اس طرح سے کر رہے ہیں تو کریڈیبلٹی وہ ہے یا نہیں ہے. بہت سارے لوگ سوال کرتے ہیں اس چیز پہ، اس کریڈیبلٹی کو کیسے میٹ کرتے ہیں؟ دیکھیں، جیسے ابھی آپ نے کہا کہ زارا کی طرف بھی آپ نے اشارہ کیا کہ انہوں نے پہلا قدم اب اٹھایا، تو کبھی نہ کبھی سفر کا پہلا قدم تو ہوتا ہے. یہ تو نہیں کہ آپ پہلے دن ہی منزل سے کھڑے ہو کر کسی کو پکار رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ میں یہاں پہ ہوں. تو وہ پہلا قدم، میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے پہلا قدم لیا. پہلا قدم ہی لیڈرشپ ہے، انیشیٹو ہی لیڈرشپ ہے. پہلی آواز ہی جو ہے نا وہ کارواں کو جگاتی ہے، نیند سے جگاتی ہے. تو سب سے پہلی چیز ہے پہلا قدم. پھر دوسری چیز ہے کہ کیسے آگے بڑھے، اس کے لیے آپ کو مستقل مزاجی سے کام لینا پڑے. پرسیویرنس، پرسسٹنس. مشکلات آئیں گی، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ مشکلات نہ آئیں؟
दुख भी आएंगे, तकलीफ़ें भी आएंगी, मसाइल भी आएंगे, इल्ज़ाम भी लगेंगे, बुरा भला भी कहा जाएगा, नीयत पे भी शक होगा, बहुत कुछ होगा। लेकिन अगर आपकी कमिटमेंट अपने मकसद के साथ है तो फिर आप इन चीज़ों को नज़रअंदाज करें। देखिए, इंस्पिरेशन, हम आपने कहा कि इस्लाम में ज़ाब्ता हयात है, तो हम इंस्पिरेशन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेते हैं। जब उन्होंने पहली आवाज़ बुलंद की तो कितने लोग सुनने वाले थे? कितने रास्ते में कांटे फेंके बिछाए गए, कितने उनको पत्थर उनकी तरफ उठे, और कितने इल्ज़ाम तराशियाँ हुई, और कितने लालच दिए गए। उनको कहा गया कि भी और आपने फरमाया कि मेरे एक हाथ पे चांद और एक हाथ पे सूरज भी रख दिया जाए तो मैं अपने इस अजीम मकसद से दूर नहीं होऊंगा। तो ये है लेवल ऑफ कमिटमेंट, इस्तक़लाल, अज़्म और खुदा पे यकीन। तो ये खूबियाँ हमें पैदा करनी चाहिए। तो अभी आप बता रही थी कि आपने अब एमफिल कर रही हैं, पहले आपने बीएस किया, तो इट ऑल दिस जर्नी आल्सो नीड्स कमिटमेंट। तो ऐसे तो नहीं है मुस्तकिल मिजाजी है पढ़ना या अच्छे नंबर लेके पढ़ना कोई आसान तो नहीं है। तो ज़िंदगी का हर काम वो तकाजा करता है मुस्तकिल मिजाजी का और आगे बढ़ने का, और यही दो चीज़ें हैं, पहला कदम और फिर मुस्तकिल मिजाजी। फिर उसके बाद जैसे ज़ारा ने भी कहा कि क्रेडिबिलिटी आती है। फिर जब आपका काम के अंदर शफाफियत हो, दयानत हो, सदाकत हो, तो वो नज़र आनी चाहिए, ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए। तो फिर एक और बड़ी अहम चीज़ है कि आप टीम कैसी बिल्ड करते हैं। लीडर के लिए सबसे बड़ा एक इशू टीम बिल्डिंग होता है। टीम के बगैर आप काम नहीं कर सकते। ये नहीं है कि आप अच्छा काम कर रहे हैं, आपका चैलेंज क्या है कि आपने ये काम दूसरों को भी सिखाना है। जिस आग में आप झुलस रहे हैं, जो चीज़ आपको ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए उकसा रही है, वही ख्वाहिश, वही उमंग और उम्मीद जब आप अपने साथियों में पैदा नहीं करेंगे तो फिर आपको कुछ जवाब नहीं मिलेगा। तो ये इस तरीके से मुश्किलात भी आती हैं, फिर उसमें आप कैपेसिटी बिल्ड करते हैं, विजन ट्रांसफ़र करते हैं, फिर लोग इकट्ठे होते हैं, मामलात आगे चलते हैं। तो ये कोई भी अदारा है, ज़िंदगी का कोई भी तरीक़ाकार है। घर देखें, घर कैसे चलता है, घर भी ऐसे ही चलता है कि कुछ लोग मिलके इकट्ठे एक छत के तले रहते हैं, कुछ कमाता है, कोई काम करता है, माँ उनकी तरबियत करती है, बाप उनको आगे बढ़ने के लिए मदद देता है, और फिर यूँ ज़िंदगी आगे बढ़ती है। तो इन नटशल अगर आप मुझसे पूछें तो पहला कदम मुस्तकिल मिजाजी और अमानत, दयानत और टीम बिल्डिंग, ये किसी भी काम के लिए सबसे अहम जो है ना जुज़्व हैं। डॉक्टर साहब, आपने आगाज़ की में बात की मुस्तकिल मिजाजी की। मैंने बहुत सारे प्रोग्राम्स किए हैं, और जब मैंने आगाज़ किया मॉर्निंग शो का तो मैंने प्रोग्राम में बारहा क्योंकि ये तिलकीन मेरे वालिद साहब की जानिब से मुझे हमेशा की जाती है कि आपके फ़ैसलों में मुस्तकिल मिजाजी होनी चाहिए। इनिशिएटिव लेना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन जब आप फैसला कर लेते हैं ना, तो फैसला करने के बाद आपको नहीं सोचना चाहिए। सिर्फ आप ये देखें कि आपके सामने क्या है, फोकस्ड होकर देखें कि आप कहाँ तक पहुँचना चाहते हैं। राइट, लेफ्ट, आगे पीछे आपको कौन क्या किस तरह से कह रहा है, कौन डिस्करेज कर रहा है, कौन इनकरेज कर रहा है, वो मैटर करता है। लेकिन लोग क्या कह रहे हैं इस पर मत सोचें। दुनिया का सबसे बड़ा रोग यही है कि लोग क्या कहेंगे। दुनिया का सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग। कोई आपको डिस्करेज भी करता है, कोई आपको मुश्किलात भी पैदा करने की कोशिश करता है, लेकिन आपने क्या देखते हैं कि आपके सामने क्या है। कंसिस्टेंसी से, मुस्तकिल मिजाजी से आप चलते रहेंगे तो इंशाल्लाह कामयाबी ज़रूर हासिल करेंगे। छोटी सी ब्रेक लेनी है, वापस आते हैं। कीप वॉचिंग गुड मॉर्निंग लाहौर। वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर से आप सब देखने वालों को वेरी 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 गुड मॉर्निंग। उम्मीद है कि आपने अच्छे से अपने दिन का आगाज़ किया होगा, और जिस दिन का हम बेसब्री से इंतजार कर रहे थे कि लॉकडाउन किस दिन खत्म होगा, उस दिन को खत्म हुए भी अब 4 दिन हो गए हैं। लेकिन आप बाहर निकल रहे हैं, आप शॉपिंग भी कर रहे हैं, जश्न आज़ादी भी है। तो मेरे ख्याल से आप सब कुछ करें जो आप करना चाहते हैं, लेकिन एहतियात करें, क्योंकि कोविड-19 ने हमें यही सिखाया है कि सफाई निस्फ़ ईमान है। और जो चीज़ें हमें बचपन से सिखाई जाती थी, एक दफ़ा फिर से हमें नए सिरे से सिखाई गई हैं, तो इसको अपने साथ रखें, प्रिकॉशन ज़रूर करें। स्पॉन्सर्स का जिक्र कर लेते हैं। कैनन प्राइमेक्स फॉर्म स्पेसिफिकली हम इस प्रोग्राम के लिए स्पॉन्सर कर रहे हैं, थैंक यू सो मच। इस खूबसूरत से ग्रीन आउटफिट की बात की जाए तो कमाश का ये आउटफिट है, इकबाल टाउन अमाना मॉल में आपको ये अवेलेबल होगा, डू विजिट। लेकिन जहाँ से खरीद रहे हैं, ऑनलाइन शॉप आउट कर रहे हैं या आप खुद जा रहे हैं, चीज़ों को सैनिटाइज करके ही इस्तेमाल करें। और कमाश एक ऐसा आउटलेट है जहाँ पर आपको 9 से 10 ब्रांड्स एक ही स्टोर पर अवेलेबल हैं, सो डू विजिट कमाश। थैंक यू। आगे बढ़ते हैं, हम बात कर रहे हैं अखुवत फाउंडेशन की। तो अखुवत फाउंडेशन की जब हम बात करते हैं तो किसी भी इदारे की
آرگنائزیشن کی ہے. آج کل جس بھی فیلڈ کی بات کی جائے, کووڈ-19 نے ہر چیز کو بری طرح متاثر کیا ہے. باقاعدہ ہر کسی کی زندگی میں کام میں گیپ, ڈیفیشنسی آ چکی ہے. کیسے کور کیا جائے گا, کیا سلوشن ہے, کیا سجیسٹ کریں گے ڈاکٹر صاحب؟ اب ہم میں کتنے میکسیمم سال کہیں, دن کہیں, مہینے کہیں, کتنا ٹائم لگ سکتا ہے؟ یہ تو بڑا مشکل سوال ہے کنسرن یہ کہ کتنا لگے گا, لیکن بہرحال جتنا بھی لگے, پہلی بات تو میں یہ کہوں گا کہ ہمیں ایکسیپٹ کرنا چاہیے, یہ ایک ریالٹی ہے, اینڈ وی شوڈ جیسے کہتے ہیں نا, اپنی زندگی کو اس کے مطابق ڈھالنا چاہیے. پھر ہمیں کچھ تکلیف نہیں ہوگی کہ یہ 2 مہینے ہیں یا 6 مہینے ہیں یا سال ہے. ہمیں اس کو ایک اپنے نارمل لائف کا ایک حصہ بنانا چاہیے کہ ہاتھ صاف رکھنے ہیں, آپ نے لینا ہے, ماسک لینا ہے, ہاتھ دھونے ہیں, ڈسٹینس پہ رہنا ہے, زیادہ جمع غفیر میں نہیں جانا. تو یہ چیزیں ہم یہ کر لیں تو پھر یہ بے شک 6 مہینے بھی رہے, سال بھی رہے, تو کوئی غم نہیں ہے. تو لیکن اگر ہم نے عید کے دنوں کی طرح ہلا گلا کرنا ہے اور نقصان اٹھانا کرنا ہے, تو پھر یہ بے شک 1 مہینہ رہے, اس کے نقصانات سال رہے ہوتے چلے جائیں گے. تو ہمیں دیکھیں ماحول کے مطابق ڈھالنا نا اپنے آپ کو, یہ انسان کی سب سے بڑی خوبی ہے. اس دنیا میں وہی سروائیو کرتا ہے جو انوائرمنٹ کے مطابق. بڑے بڑے جانور آپ دیکھیں ہیں, بڑے بڑے جو اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں تخلیق کی, وہ اس لیے صفحہ ہستی سے مٹ گئے کہ وہ جو نیچر کی قوتیں تھیں ان کو ساتھ وہ اس کے مقابلے کے لیے وہ ایک مناسب اپنا مدافعاتی نظام نہیں بنا سکے, پروٹیکٹ نہیں خود کو کر سکے. تو انسان کو اللہ تعالیٰ نے عقل, فہم, سوجھ بوجھ دی ہے. تو ہمیں یہ بڑا اہم سوال ہے کہ ہم کب تک کریں گے, لیکن ہمیں اس سے تھوڑا سا ہٹ کر, کیونکہ شروع میں کہتے تھے جی کہ پتہ نہیں 3 سال لگیں گے ویکسین آنے میں, پھر 2 سال ہوئے, پھر 1 سال ہوئے, اب سنا ہے کہ ویکسین کہیں آ گئی ہے, آ رہی ہے, ٹیسٹ کی جا رہی ہے. تو اس طرح سے اب دیکھیں نا, بدقسمتی سے پاکستان کے بارے میں 3 مہینے پہلے کہا, یہ بہت شور مچ رہا تھا جی کہ 14 اگست کو تو جو وہ پیک ہوگا, 10 اگست کے بارے میں کہتے تھے کہ یہ پیک ہوگا, اور اس میں پتہ نہیں لاکھوں لوگ متاثر ہو چکے ہوں گے اگر آپ نے یہ نہ کیا, یہ نہ کیا, یہ نہ کیا. لیکن الحمدللہ یہ سبسائڈ ہو رہا ہے. تو یہ ساری کی ساری پریڈکشنز ہیں, لیکن ہمیں اس کی تہ تک پہنچ کر اس کے مقابلے میں جو ہے ہماری حفاظتی جو تدابیر ہیں وہ اختیار کرنی چاہیے. ڈاکٹر صاحب, ہمیں اس چیز کو ڈائجسٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ وبا آئی, اس نے ہمیں پریشان کیا اور ہم پریشان ہوئے, لیکن میں ہمیشہ اپنے پروگرام میں آپٹمسٹ ہو کے کہتی ہوں کہ آپ نے ڈگ آؤٹ کیا کیا ہے اس تمام تر سچویشن سے. مجھے لگتا ہے کہ بہت ساری پازیٹیوٹی بھی پریویل کی ہے. ڈیجیٹل پاکستان کو ہم نے باقاعدہ طور پر انوگریٹ بھی کیا ہے, اس کو ایکسپیرینس بھی کیا ہے جسٹ بیکاز آف کووڈ-19. ہمیں لگتا تھا کہ ہم لوگ آن لائن چیزوں کو استعمال کرتے تھے, انٹرنیٹ استعمال کرتے تھے, لیکن اس حد تک نہیں کرتے تھے. ای کامرس کو جس طرح سے ہم نے دیکھا ہے پیک پہ جاتے ہوئے, صرف اور صرف کووڈ-19 میں لوگ اپنے گھروں سے باہر نہیں نکلے, ہر چیز آن لائن ہوگی, وہ کلاسز ہوں, وہ آپ کی شاپنگ ہو, وہ آپ کی ضروریات زندگی ہو. تو یہ ڈیجیٹل پاکستان کو لانچ کیا ہے کووڈ-19 نے, اور اس ٹریجڈی کی ٹو سم ایکسٹینٹ ہمیں ضرورت بھی تھی. لیکن اگر پالیسیز کی بات کی جائے ڈاکٹر صاحب, اب چونکہ مسائل کافی زیادہ ہیں, چیلنجز بھی کافی زیادہ ہیں, اب لوگ باہر نکلیں گے, بہت سارے لوگوں کے کاروبار بری طرح متاثر ہوئے ہیں, اور بہت سارے لوگوں کی ملازمتیں چلی گئی ہیں. اب نوجوانوں کو زیادہ قرضے ہنسنا بھی چاہیے ہوگا. اس حوالے سے پالیسی میں کیا امینڈمنٹ کرنے کا سوچا ہے آپ نے, یا کس طرح سے لے کے چلیں گے مزید پارٹیسپیٹ کرنے کے؟ دیکھیں, ہم نے تو اس کام کو پہلے دن سے ہی یہ کوشش کی کہ اس کو اسکیل پہ لے کے جایا جائے. تو کووڈ سے پہلے بھی ہم کہتے تھے کہ جی 1 کروڑ 1.5 کروڑ لوگوں کو کم از کم یہ سہولت ملنی چاہیے. اب جیسے آپ نے کہا کہ اب تو اور زیادہ مسائل ہو گئے ہیں, ضرورت بڑھ گئی ہے. اگر کوئی شخص نوکری سے نکل گیا تو پھر وہ سیلف امپلائمنٹ کی طرف ہی جائے گا. آپ نے ایک بڑی اچھی بات کی کہ کچھ اس کی بلیسنگز بھی ہوئیں. مطلب یہ جو وبا آئی ہے اس کی بڑے نقصانات ہیں, لیکن اپرچونیٹیز بھی ہیں. ڈیجیٹائزیشن از این اپرچونیٹی کہ آپ نے آن لائن کام شروع کر دیا, آپ نے دفتروں میں کم جانا شروع کر دیا, لیکن پروڈکٹیوٹی آپ کی بڑھتی چلی گئی, آپ بہت سارے کام کر رہے ہیں. تو اسی طریقے سے میں سمجھتا ہوں کہ جن لوگوں کو نوکری سے ملازمت سے فارغ کیا گیا ہے ان کو ملازمت نہیں ڈھونڈنی چاہیے, ان کو خود سے ملازمت دینے والا بننا آپ چاہیے. چھوٹا سا کاروبار کریں, ایک بندہ اگر 30-40 ہزار روپے سے بھی کوئی کاروبار کرتا ہے نا, تو کم از کم 1 یا 2 بندوں کو اپنے ساتھ بھی ملاتا ہے. آپ دیکھیں جس نے سائیکل پنکچر کی دکان لگانی ہے وہ ایک انٹرن بھی اپنے ساتھ رکھتا ہے جس کو ہم چھوٹا کہتے ہیں. وہ انفیکٹ سیکھ رہا ہے, وہ استاد کے نقش قدم پہ چل رہا ہے. تو یہ ایک اپرچونٹی ہے کہ بھائی
अगर 20, 30, 40 हज़ार रुपये आप कमा रहे थे नौकरी में, तो उतने ही कम से कम पैसे आप यहाँ पर भी कमा सकते हैं, इससे बढ़ जाएंगे आप। ये मैं आपको अपना तजर्बा बता रहा हूँ। तो हमने इस हवाले से मुखियर हज़रात से कौम से अपील की है कि वो हमारे इस फंडिंग में इजाफा करें, हमारे साथ मज़ीद तावन करें, ताकि हम जो अगर हम महीने में 70,000 लोगों को जॉब्स देते हैं, ये कर्जा देने के बाद वो जॉब अपना काम शुरू करते हैं, तो ये 1,40,000 हो जाएं, ये 2 लाख हो जाएं। तो एक तो हम ये इसमें काम कर रहे हैं अपने तौर पर। फिर हम हुकूमत से भी ये दरख्वास्त करते हैं कि हुकूमत ने जो अपना काम किया हुआ है उस काम में मज़ीद इजाफा किया जाए और उसको तहत आगे बढ़ा जाए और लोगों को ये सहूलत मिल जाए। तो फिर तीसरी एक और बड़ी इम्पोर्टेंट एक शोबा है हमारी ज़िंदगी का, जिसे हाउसिंग कहते हैं, कि हुकूमत कहती है कि हमने घर बनाने, लोगों को आसानियाँ देनी है घर बनाने के लिए। तो घर बनाने से एक और तरह की एम्प्लॉयमेंट जनरेट होती है। आपका मेसन है, आपका प्लम्बर है, आपका इलेक्ट्रीशियन है, आपका मजदूर है, फिर इसके पीछे सीमेंट बन रहा है, बिजली बन रही है, बिजली की तारें बन रही हैं, अप्लायंसेस बन रहे हैं, इक्विपमेंट बन रहा है। तो एक ये भी रास्ता है कि हम कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में इन्वेस्ट करें, लोगों को घर बनाने के लिए कर्जे दें, उनको सहूलियात दें। तो फिर भी ये जो आप कह रहे हैं ना कि जो लोग बेरोज़गार हुए हैं, तो उनको एक और अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी काम करने के लिए। और डॉक्टर साहब, जिस फील्ड की आप बात करें, वो हाउसिंग की हो या डेवलपमेंट की हो, एक ऐसी फील्ड है जिसके साथ बहुत सारे लोगों का रोज़गार मुंसलिक है। अगर आप इसको बूस्ट करेंगे, इस पर काम किया जाएगा, तो बहुत सारे लोगों को ज़रिए मुआश मिलेगा, रोज़गार मिलेगा, उनकी बेरोज़गारी ख़त्म होगी। तो कुछ ऐसे क्रक्स हैं, कोई ऐसी चीज़ें हैं इनको क्लिक करके आगे मज़ीद माशी सूरत हाल को पाकिस्तान की बेहतर बनाया जा सकता है। लेकिन एज ए इंडिविजुअल आप क्या कर सकते हैं? ज़ारा से हम ब्रेक में बात कर रहे थे, प्रिजनर्स के लिए, कैदियों के लिए काम किया जा रहा है। ये एक ऐसा कॉन्सेप्ट, एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि काफ़ी डिफरेंट भी है और मैं बहुत इसको एडमायर भी करती हूँ, अप्रिशिएट भी करती हूँ। किस तरह से मज़ीद इसको आगे लेके चल रही है ज़ारा? हमने प्रिजनर्स के हवाले से ये काम किया है कि हमने उनका एक स्पेसिफिक फ़ाइन होता है जिसे अश्दमान कहा जाता है। ओके। तो कुछ ऐसे कैदी भी मौजूद हैं जेलों के अंदर कि जिनका अश्दमान बहुत ही माइनर है, और वो कैदी जो कि पिटी केसेस के अंदर हैं स्पेसिफिकली वो, तो वो माइनर सा जो अश्दमान है, यानी आप 5,000 है या 3,000 है, वो भी पे नहीं करने की सख्त नहीं रखते, उतनी सख्त नहीं रखते कि वो पे कर सके। तो इसके लिए जो है वो फिर मज़ीद कैद जो है वो काट रहे हैं और वो नहीं पे कर सकते। तो फिर एनजीओज़ ने जो है, ख़ासकर ज़हरा फाउंडेशन ने, और भी एनजीओज़ इस पे काम कर रही हैं, तो हमने भी उन्हीं के नक्शे कदम पर चलते हुए। ज़रा मुझे करेक्ट कीजिएगा, इट्स कॉल्ड अश्दमान, राइट? जी जी। अच्छा, मुझे बताएगा ये किस किस्म का फ़ाइन है और ये किस किस्म की टर्मिनोलॉजी है जो कि कैदियों के लिए यूज़ की जाती है? किस अश्दमान बेसिकली पुराने वक्तों में इसे एक जुर्माने के तौर पे ही कहा जाता था। जिस तरह के कैदियों को छुड़वाने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि वो जो है आएँ गैर मुस्लिम और आके हमारे जो है मुसलमान बच्चों को पढ़ाएं, तो उस वक्त जुर्माना के तौर पे उन्होंने वो कहा था। लेकिन इसके बाद से एक कंडीशन रखी गई जो कि पैसों की सूरत में जुर्माना कहा गया, उस पैसों की सूरत में जो जुर्माने को वो अश्दमान कहा जाता है। तो ये वेरी करता है कि कैदी जो है उसके जुर्म की नौयत क्या है। वो नौयत इस तरह की होगी कि वो हम पैसे देकर उसको छुड़ाया जा सकता है। तो इस पर आप कितनी अरसे से काम करी और अब तक कितने ऐसे कैदी हैं जिन्हें रिहाई मिल चुकी है इस अश्दमान की अदायगी आपकी एनजीओ की तरफ से? हम सिर्फ उन्हीं कैदी को सपोर्ट करते हैं जो कि पिटी केसेस में हों। यानी पिटी केसेस के अंदर वो कैदी जो है वो कैद काट रहे हों, हम सिर्फ उन्हीं कैदियों को सपोर्ट करते हैं। और सिर्फ हम उनसे सपोर्ट नहीं करते, हम उनको हल्फनामा भी उनसे एक प्रॉपर लेते हैं कि जो वो जुर्म उन्होंने कमिट किया है उसके बाद वो ये जुर्म कमिट नहीं करेंगे। तो ये उनके अंदर, क्योंकि जब एक शख्स जो है वो जेल के अंदर जाता है तो उसके साथ कई खानदान भी जो हैं वो सजा काट रहे होते हैं। तो बहुत से ऐसे लोग, बहुत से ऐसी खवातीन और ख़ासकर बच्चे जिन्हें अपने माँ बाप की ज़रूरत होती है, तो उस वक्त जो है वो, क्योंकि माँ बाप उनके जो हैं वो जेल में होते हैं और वो सज़ा काट रहे होते हैं, तो उन बच्चों के जहन के ऊपर भी जो है ना वो बहुत एक गहरा असर छोड़ जाती है ये सब चीज़ें। तो हमारी इसलिए कोशिश ये होती है कि हम जो है ना कई ख़ानदानों को बचा लें। ठीक है, ज़रा तो ये काम कहाँ कहाँ कर रही है? और जस्ट टॉकिंग अबाउट ऑल ओवर द पाकिस्तान, तो किन किन सिटीज़ में आपका जो ग्रिड है वो है? जी, हमारी अभी जो है पंजाब के अंदर है,
पंजाब की सिटीज़ के अंदर है मेन, और इसके अलावा हमने विलेजेस तक भी पहुंचने की कोशिश की है। Okay. क्योंकि सिटीज़ में तो लोगों को अवेयरनेस होती है कि NGOs क्या चीज़ है, NGOs क्या काम कर रही हैं, कौन सी NGO क्या काम कर रही है, लेकिन विलेजेस में लोगों को अभी इस चीज़ की अवेयरनेस देना बाकी है। तो इसलिए इसके लिए हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट्स जो कि ज़्यादातर विलेजेस से हैं, वो लोगों के अंदर जो है वो वर्कशॉप्स कंडक्ट करते हैं, उनकी ग्रूमिंग भी करते हैं और उनको बताते भी हैं कि ये NGOs हैं, ये काम कर रही हैं। तो और इसके हवाले से हम आप ज़हरा फाउंडेशन जो है वो आपकी ये मदद कर सकती है। अच्छा ज़हरा, आपको पता है मैं हैरान होती हूँ उन लोगों पे जो हमेशा ये कहते हैं कि एक्सक्यूज़ उनके पास ये होता है कि हमारे पास वसाइल नहीं है। अगर आप कुछ करना चाहते हैं, बशर्ते कि अपनी मदद आप खुद करना चाहते हैं, यकीन करें आपके पास बेशुमार ऑप्शंस है। अखुवत फाउंडेशन, ज़हरा की जो NGO है, उसके अलावा XYZ, हमारे पास क्रेडिबिलिटी बहुत सारी है, ऑप्शंस बहुत सारे हैं, बशर्ते कि आप कुछ करना चाहते हो। अगर आजकल के यंगस्टर्स की बात की जाए तो मैं हर दूसरे बंदे को कहते हुए सुनती हूँ कि हमारे पास अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है। मेरे ख्याल से जहाँ पर अपॉर्चुनिटी नहीं होती वहाँ पर अपॉर्चुनिटी पैदा करना, ट्रेंड सेटर बनना कंपैरेटिवली आसान होता है। लेकिन नौजवान ये सोचते हैं कि हमें वो 1 करोड़ नौकरियाँ ही चाहिए जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने इक़्तिदार में आने से पहले की थी। उन्होंने उन नौकरियों की बात की जिसके तहत आप ये सोचेंगे कि आपके पास एक आइडिया हो, खुद भी काम करें और 10 लोग आपके साथ मुंसलिक होकर काम करेंगे। उन नौकरियों की बात की गई थी, ना कि उन नौकरियों की जो कि आपको गवर्नमेंट इदारों से मिलती हैं। तो नौजवानों का कॉन्सेप्ट क्या, डॉक्टर साहब, बहुत सारे नौजवान आपके पास आते हैं, बहुत सारे आइडियाज़ लेके आते हैं, ये एक्सपीरियंस कैसा है? कुछ लोगों के आइडियाज़ डिफरेंट होते हैं, कुछ लोगों के बड़े लेम होते हैं, क्या सोच देखते हैं आप नौजवानों की? देखें, किसी भी माशरे में गुर्बत सिर्फ माल और दौलत की नहीं है। असल गुर्बत है पॉवर्टी ऑफ आइडियाज़। यस, अगर आपके पास कोई मुख्तलिफ तस्वुरात ही नहीं है, आप कहें जी मैंने तो बस नौकरी ही करनी है, मैंने तो बस क्लर्क ही बनना है, मैंने तो बस सिर्फ घर में बस मुझे सिक्योरिटी मिल जाएगी नौकरी से, तो दिस इज डेमोन्स्ट्रेटिंग लैक ऑफ आइडियाज़, लैक ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप। ये जो एंटरप्रेन्योरशिप है ना, ये एक बड़ा अहम तस्वर है किसी भी माशरे, किसी भी समाज की तरक्की के लिए। एंटरप्रेन्योर वो होता है जो रिस्क लेता है, जो नए आइडियाज़ को लेकर आता है, जो आउट ऑफ बॉक्स सॉल्यूशंस लेता है। तो जब तक ये नहीं होगा, देखें, आप ख्वाब नहीं देखते तो आप हवाई जहाज़ कैसे बनाएंगे? एग्जैक्टली। किसी शख्स ने ख्वाब देखा ना, ये जो परिंदे उड़ रहे हैं, मैंने भी इसकी तरह उड़ना है। और फिर पूरी जो है इंसानियत 2000 साल इस ख्वाब की ताबीर के सफ़र करती रही। किसी ने कहा कि जी मेरा दिमाग जो है ना ये स्लो है, मुझे तो जो ये कैलकुलेटर बनाना है जो 5570 को 77,790 से ज़रब दे दे। क्या बात है, ठीक है, कॉन्सेप्ट है। हमें हम नहीं दे सकते ना, आप मैं 2 और 2 को 4 ही करेंगे और तो बड़े बड़े तो सवाल नहीं। तो उसने कहा कि नहीं, एक मशीन होनी चाहिए जो दिमाग की तरह प्रोसेसिंग करे, दिमाग की तरह उसके अंदर इंफॉर्मेशन स्टोर हो, वो इंफॉर्मेशन रिट्रीव करे और हमारे सवालों का लॉजिकल कंक्लूजन जवाब दे। तो वो बन गया। किसी ने कहा कि भाई अंधेरा बहुत है, मुझे तो ये अच्छा नहीं लगता, तो मुझे एक ऐसा बल्ब बनाना चाहिए जो हमेशा रोशनी दे और जिसमें ये आग और ये शमा और ये दिया विया ना हो। तो उसने बिजली बना दी। तो किसी ने कहा कि मेरे दोस्त 1000 मील दूर रहता है, तो मैं उसकी आवाज़ सुनना चाहता हूँ। जब तक उसकी खूबसूरत आवाज़ मेरे कानों में नहीं पड़ेगी मुझे खुशी नहीं होगी। तो उसने टेलीफोन बना लिया। तो ये क्या है आप बताइए? ऑल अबाउट नीड्स एंड कॉन्सेप्ट्स। ये तस्वर है ना, एक ख्वाब है। तो बिल्कुल लोगों को ख्वाब देखने चाहिए। नए अब ये स्टार्टअप्स क्या हैं, अब लेकर आए ना नए नए आइडियाज़ की, टेक्नोलॉजी को कैसे आपने इस्तेमाल करना है। घर में बैठे हुए आपने जूते कैसे बेचने हैं, बुक स्टोर कैसे बनाना है, आपने टेली मेडिसिन कैसे करनी है कि किसी मरीज़ को घर में बैठे हुए आपने इसकी डायग्नोसिस भी कर दिया और उसको इलाज भी कर दिया। आपने घर में बैठे बैठे पढ़ाना कैसे है। तो दीज आर ऑल आइडियाज़। तो मुफलिस है वो मुआशरा जिसमें आइडियाज़ नहीं हैं। तो ये आइडियाज़ आने चाहिए। अच्छा, फिर आप इन आइडियाज़ के लिए सिर्फ पैसा नहीं चाहिए। पैसा जो है ना वो एक हिस्सा है किसी आइडिया को अमली जामा पहुंचाने का, ठीक है। बहुत सारे और है, जैसे हमने पहले कहा, पहला कदम मुस्तकिल मिजाजी, दोस्त, साथी, टीम, टेक्नोलॉजी, अंडरस्टैंडिंग, विल मोस्ट इम्पोर्टेंट। लॉन्ग टर्म आपकी विल नहीं है, आपने कहना कि जी बस मैंने तो नौकरी करनी है, मैंने तो और कुछ करना ही नहीं है। फिर आप अपनी मदद खुद नहीं करना चाहते तो अल्लाह भी आपकी मदद नहीं करता। तो ये आपने दोस्त कहा कि
نوکریاں 1 کروڑ نہیں دی جاتی, یہ سیلف امپلائمنٹ ہے. آپ خود اپنے ملازم بن جائیں نا, آپ کسی اور کو ملازمت دیں نا. آپ کسی نوکری میں کسی مل میں جا کر کیوں لائن میں لگتے ہیں, اتنے پیسے شاید آپ خود بھی کما لیں. تو ہمیں اس مائنڈ سیٹ سے, جس کی قوم نے ترقی کی ہے اس نے نوکریوں کی غلامی سے خود کو آزاد کیا, پھر وہ آگے بڑھے. تو دس از ہاؤ آئی سی کہ ہمارا آج کا نوجوان جو ہے وہ, دیکھیں آپ MBA کرتے ہیں لوگ, MBA کا مطلب ہے ماسٹر آف بزنس ایڈمنسٹریشن. اچھا MBA کرنے کے بعد وہ بندہ بزنس نہیں کرتا, وہ نوکری ڈھونڈتا ہے, تو پھر اس نے 16 سال کیا کیا؟ اس کو بزنس کا, اگر وہ ماسٹرز ہو گیا تو اس کو بزنس پہ شروع کرنا چاہیے. Exactly. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ پریکٹیکل جو ڈائمینشن ہے ہماری علم کی, ہماری ڈگری کی, وہ بھی ارباب بست و کشاد جو ہیں ہماری یونیورسٹیز میں جو اساتذہ ہیں, کریکولم جس طریقے سے بنتا ہے ان کو بھی سوچنا چاہیے. اور بچوں کو بھی پہلے دن سے ہی ماں باپ کی بھی میں سمجھتا ہوں ذمہ داری ہے کہ ان کو وہ نوکری پیشہ نہ بنائیں. آج تک آپ نے کبھی نہیں سنا لو اور میرا بیٹا جی افسر بنے گا, میرا بیٹا جی ڈاکٹر بنے گا, میرا بیٹا جی انجینئر. کبھی کسی کو کہا سنا آپ نے میرا بیٹا جی تاجر بنے گا, میرا بیٹا جی مل مالک بنے گا, میرا بیٹا جی بہت بڑا کاروبار کرے گا. ہم نے ایک فیوڈل مائنڈ سیٹ بھی ہے ہمارا, ہم نے وہ انڈلج کیا. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ تو بس اچھے کام نہیں ہیں, یہ آرڈنری کام وہ اچھا ہے جس میں آپ کے پاس طاقت آ جائے, اقتدار آ جائے. آپ نے اپنی گفتگو کا آغاز طاقت اور اقتدار سے کیا تھا, تو وہ نہیں ہے. دیکھیں کام وہ اچھا ہے جس سے آپ کو خوشی ملتی ہے اور آپ دوسروں کے لیے خوشی کا باعث بنتے ہیں. یہ 2 معیار ہیں. ڈاکٹر صاحب لیٹ می شیئر سم تھنگ ود یو. اب اگر اس ادارے کی بات کی جائے, میں یہاں پر کام کرتی ہوں, میں یہاں کی امپلائی ہوں, دیٹ از سم تھنگ ایلس. لیکن اگر بات کی جائے نئی بات میڈیا نیٹ ورک کی, تو آئیڈیا کروڑوں کے نام سے ایک پروگرام یہاں پر رن کیا جاتا ہے جس میں آتے ہیں صرف نوجوان, اپنا کانسیپٹ, اپنا آئیڈیا پیش کرتے ہیں. چودھری عبدالرحمان صاحب کی بات کی جائے یا چودھری عبدالخالق صاحب کی بات کی جائے, جو کہ نئی بات میڈیا نیٹ ورک کو آن کر رہے ہیں, ان کا کانسیپٹ ہمیشہ سے یہ رہا ہے کہ انٹرپرینورشپ از دا اونلی تھنگ جس سے پاکستان کی معاشی صورتحال کو اور ہر قسم کی صورتحال کو بہتر کیا جا سکتا ہے. جب آپ یہ سوچتے ہیں کہ آپ نے جاب کریٹر بننا ہے, جاب سیکر نہیں بننا, آپ صرف جاب ڈھونڈنے کی تلاش میں نکلتے ہیں. میں نے آغاز میں کہا کہ ہم لوگ سٹک ہو گئے اس چیز پہ کہ ہمیں 1 کروڑ نوکریاں ہی چاہیے, اور ڈاکٹر صاحب ہمیں چاہیے گورنمنٹ نوکری. یہ ہمارے نوجوانوں کی بڑی سوچ ہے کہ ہمیں گورنمنٹ نوکری چاہیے, کیونکہ ہم لوگ بڑے سکون سے رہتے ہیں گورنمنٹ جابس میں. ابھی جو کاہلی, سستی اور کام نہ کرنے والا کانسیپٹ ہمارے نوجوانوں میں ہے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کس حد تک لوگ اس کے یوزڈ ہو گئے ہیں؟ لوگ سوچتے ہیں کہ اب ہم نے, ایک تو برین ڈرین سسٹم بھی ہے, اب لوگوں نے اس کانسیپٹ کو اس طرح سے پرویل کیا ہے کہ پاکستان کو چھوڑ کر دوسری کنٹریز میں اپنی سکلز لے کے جاتے ہیں, اپنے آئیڈیاز لے کے جاتے ہیں, لیکن پاکستان میں امپلیمنٹ کرنے کو مناسب نہیں سمجھتے. ہاں مطلب یہ ڈیلیما ہے نا, یہ آپ کے سامنے سوال ہے, یہ میرے سامنے سوال ہے, یہ ماں باپ کے سامنے اور ان لوگوں کے سامنے. دیکھیے بات یہ ہے کہ جو بھی بچہ پڑھ لکھ جاتا ہے, یونیورسٹی کا گریجویٹ ہوتا ہے, وہ ایک لمحے کے لیے جسے کہتے ہیں نا اپنے اندر جھانک کے دیکھے کہ میں اس مقام پہ پہنچا ہوں اس ملک میں جہاں پر 20 کروڑ بچے تو اسکول ہی نہیں جاتے. تو پھر اس کو اپنی اسٹرینتھ کا انالیسس کرنا چاہیے کہ اب میں اس مقام پہ ہوں, مجھے کیا کام کرنا چاہیے جس سے میں بھی خوش ہوں اور اس معاشرے کو بھی میں انرچ کروں. تو جو برین ڈرین آپ نے کہا بالکل درست ہے بھائی, یہاں پڑھے لکھے بڑے ہوئے, سب کچھ سیکھا, اور یہ سارے علم کے جو موتی اور زر و جواہر ہیں آپ اپنی دامن میں ڈالیں اور کہیں اور چلے جائیں. تو یہ ایک بڑا لارجر پرسپیکٹو ہے, ہمیں ضرور سوچنا چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک میں کسی بھی شے کی کمی نہیں ہے, دنیا کے کسی بھی ملک میں کمی نہیں ہے. یہ جو آپ کہتے ہیں کہ جی یورپ کے ملک بہت ترقی کر گئے, آج سے 100 سال پہلے یہ کہاں تھے؟ سویڈن, ناروے, جن کو ہم بہت اب اسکینڈینیوین کنٹریز کو ایک بڑی مثال دیتے ہیں, تو وہاں پر لائف ایکسپیکٹینسی 40 سال تھی. وہاں پر انفنٹ مرٹیلٹی ریٹ دیکھ لیجئے, اب وہاں پر اور جو بھی اکنامک اور سوشل ڈیولپمنٹ کے انڈیکیٹرز ہیں وہ کہیں پیچھے تھے. تو لیکن ظاہر ہے وہیں پر لوگوں نے محنت کی, وہیں پر لوگوں نے اس سسٹمز بنائے, وہیں پر ایک گڈ گورننس کے کانسیپٹس آئے. تو یہ سارے کام اگر ہم نہیں کریں گے, ہم ملک چھوڑ دیں گے, تو اس کون کرے گا؟ پھر یہ کہتے ہیں, میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, کہ جو سیاست میں نہ جائیں, یہ تو اچھے لوگوں کا کام نہیں ہے. بھی اگر اچھے لوگوں کا کام نہیں ہے تو آپ سیاست میں اجازت دے رہے ہیں کہ غیر مناسب لوگ آئیں اور وہ آپ کی قسمت کا فیصلہ کریں. تو ہر پڑھے لکھے شخص کو آنا چاہیے, سیاست میں آنا چاہیے اپنی صلاحیت کے مطابق.
किसी भी जगह पर अच्छे लोगों की ही ज़रूरत होती है। बशर्ते कि आप इस चीज़ को आइडेंटिफाई करें कि आपकी एक्सपर्टीज़ क्या है, आप क्या चीज़ बेहतरीन कर सकते हैं, उसे करें और फिर करते जाएं। इतना करें, इस तरीके से करें कि आपको कोई उस एक्सपर्टी में मीट ना कर सके, कोई आपकी तरह वो काम ना कर सके। सारा आपका बेहद शुक्रिया कि आपने अपना वक्त दिया। डॉक्टर साहब आपका बेहद शुक्रिया, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। बहुत प्रोडक्टिव डिस्कशन रही। कंक्लूड करूँगी इस प्रोग्राम को सिर्फ ऐसे कि इट्स ऑल अबाउट विल। आप कोई पहला स्टेप लेना चाहते हैं, वो विल पे बेस करता है। आप कंसिस्टेंसी के साथ काम करना चाहते हैं, इट्स ऑल अबाउट योर विल। तो अपने काम को जो आप करना चाहते हैं डिवोशन के साथ, डेडिकेशन के साथ करें, बशर्ते कि मुस्तकिल मिजाजी के साथ करते चले जाएं। और इन सब चीज़ों के लिए आपको आपकी विल की ज़रूरत होती है। लेकिन आप पहला स्टेप मुश्किल ज़रूर होता है, लेकिन उसके बाद रास्ते आसान हो जाते हैं। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अपनी मेज़बान सोहा अफजल को दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी कल। एक दिन पहले जश्न आज़ादी की तैयारियाँ करें, लेकिन एहतियात ज़रूर करें। अल्लाह हाफ़िज़।